अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, केबी न्यूज़ की मॉर्निंग खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877440। हैदराबाद सिटी पुलिस चिकड़पल्ली डिवीजन पुलिस सेंट्रल जोन की जानिब से रमजान और श्री रामनवमी व हनुमान जयंती त्यौहार के पेश नज़र कोऑर्डिनेशन मीटिंग कशिश कन्वेंशन हॉल मुशीराबाद में रोड पर मुनक्किद किया गया। इस मौके पर डीसीपी सेंट्रल जोन, एडिशनल डीसीपी, एसीपी चिकड़पल्ली, मुशीराबाद सीआई, चिकड़पल्ली सीआई, गांधीनगर सीआई, पुलिस कांस्टेबल, ट्रैफिक सीआई चिकड़पल्ली के अलावा इलाकाई समाजी कारकुनों और अमन कमेटियों के अरकान और मुकामी रहनुमाओं व होटल के मालिकान ने शिरकत की। पीस कमेटी मीटिंग एक हुआ। ये रमज़ान के महीने में के बीच में श्री रामनवमी और हनुमान जयंती भी आ रहे हैं। वो दोनों फेस्टिवल्स पे हैदराबाद में थोड़ा प्रोसेशंस रहते हैं, उसका प्रोसेशंस के बारे में पूरा पब्लिक से फीडबैक लिए और फीडबैक के हिसाब से जीएचएमसी, पुलिस डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, अदर जो डिपार्टमेंट के काम रहता है वो पूरा हम लोग नोट कर लिए। उसके हिसाब से पूरा अरेंजमेंट्स करते हैं और जहाँ तक वो प्रोसेशंस पीसफुली करने का जो भी सहायता पुलिस डिपार्टमेंट से चाहिए वो पूरा हम पूरा करते हैं। थैंक यू। पूरा प्रोसेशंस को सीसीटीवी फुटेज और ड्रोन से कवर किया जाता है और सोशल मीडिया भी पूरा स्क्रीन करने के लिए एक साइबर टीम भी पूरा वो 2-3 दिन भी पूरा स्क्रीन करता रहता है। जो भी लॉ को ब्रेक करने का या व्हाट्सएप ग्रुप्स और सोशल मीडिया में रूमर्स को स्प्रेड करने का कोशिश करता है, उनको लायबल करके केस, स्पेसिफिक केसेस रजिस्टर करेंगे और उनको रिमांड भी करने के लिए हम कोशिश करते हैं। थैंक यू। आप अपने लिए कुछ एक्स्ट्रा टीम मंगाई है अभी, जैसा सेंट्रल जोन के लिए प्रोसेसन के लिए कोई एक्स्ट्रा टीम आएंगे अपने पास? पूरा स्टेट वाइड से एक्स्ट्रा पुलिस फोर्सेस इस उत्सव के लिए आ रहे हैं और सेंट्रल जोन को भी थोड़ा फोर्स। साइबराबाद के पुलिस कमिश्नर ने बालानगर जोन में पुलिस प्री रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया। कमिश्नर ऑफ पुलिस साइबराबाद स्टीफन रविंद्र आईपीएस ने वी कन्वेंशन कोम्पल्ली मिर्चल में तरबियती प्रोग्राम यानी मेगा पुलिस प्री रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया और तरबियती प्रोग्राम मुनक्किद होने जा रहे हैं। पीटीसी पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कंडलाकोया मिर्चल में इफ्तिताही प्रोग्राम का एहतमाम जी संदीप डीसीपी बालानगर जोन ने किया था। मज़कूरा प्रोग्राम में साइबराबाद के डीसीपी और एसीपी और बालानगर जोन के तमाम इंस्पेक्टर ने शिरकत की। तकरीबन 1500 तलबा और उनके वालिदैन ने इस प्रोग्राम में शिरकत की, जिसमें ज्यादातर तलबा का ताल्लुक बालानगर से बताया गया। वीआईपी इंटरनेशनल स्कूल ब्रांच टोली चौकी में चंद रोज कबल एक चैरिटी फेयर मुनक्किद किया गया था, जिसमें तलबा ने स्टॉल्स लगाए थे। इस फेयर से हासिल होने वाली रकम को इमदाद के तहत इस्तेमाल किया जा रहा, जहां वीआईपी इंटरनेशनल स्कूल की जानिब से वादी महमूद सुलेमान नगर पिल्ला नंबर 230 में वाक़े मदरसे अजमतुल कुरान में बच्चों में कपड़े तकसीम किए गए। बादजा वीआईपी इंटरनेशनल स्कूल ब्रांच के जिम्मेदारान ने मजीद तफसीलात से भी वाकिफ करवाया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीआईपी इंटरनेशनल स्कूल हैदराबाद टोली चौकी ब्रांच के तलबा ने आज यहाँ मदरसे अज़मतुल कुरान का दौरा किया। हमारे वीआईपी इंटरनेशनल स्कूल में मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ किए जाते हैं बच्चों की तालीमी सलाहियतों में, इस्तेदाद में इजाफ़ा करने के लिए। तो वही हमने बच्चों के अंदर इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह का जज्बा पैदा करने और लोगों के साथ हमदर्दी, सदक़ा व खैरात के ज़रिए से उनकी इमदाद करने के सिलसिले में हमने बच्चों को तरगीब दिलाने के लिए
حال ہی میں ٹولی چکی برانچ VIP انٹرنیشنل اسکول میں ایک چیریٹی فیئر منعقد کیا تھا، جس میں طلباء و طالبات نے مختلف اسٹالس لگائے اور اس سے جو آمدنی ان کو حاصل ہوئی اس کو انہوں نے خیر کے کاموں میں خرچ کرنے کے لیے یہاں کا دورہ کیا اور یہاں کے طلباء میں مختلف ملبوسات تقسیم کیے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ جذبہ پیدا کیا جائے اور ان کے اندر اس ترغیب کو لایا جائے کہ خدا رحم کرتا نہیں اس بشر پر، نہ ہو درد کی چوٹ جس کے جگر پر، کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ اس جذبے کو بیدار کرنے کے لیے ہم نے اسکول میں مختلف ہمارے جو 8 برانچز ہیں اسکول کے، ہر برانچ میں اس قسم کے پروگرام ہم منعقد کرتے ہیں اور بچوں کے اندر خیر خیرات کا اور ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھنے کا جذبہ ان کے اندر بیدار کرتے ہیں۔ بہرحال ہماری یہ کوششیں ہیں اور یہاں پر اس طریقے سے دینے کا مقصد یہ ہے کہ دیگر اسکولز کے طلباء و طالبات میں یہ جذبہ بیدار ہو کہ ہم بھی جہاں اسکول میں مختلف ایکٹیویٹیز کرتے ہیں وہاں پر ان ایکٹیویٹیز کو بھی خاص طور سے جگہ فراہم کریں، جس میں لوگوں کی بھلائی اور خیر کے کام وہاں پر انجام دیے جائیں۔ اس سے طلباء و طالبات کے اندر انسانیت کا جذبہ بیدار ہوگا۔ بہرحال ہمارا یہی مقصد ہے، ہمارے اسلاف نے یہی تعلیم ہم کو دی ہے کہ کوئی بزم ہو کوئی انجمن، یہ شعار اپنا قدیم ہے، جہاں روشنی کی کمی رہی وہاں ایک چراغ جلا دیا۔ CPI پارٹی کی جانب سے پیٹرول، ڈیزل اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کو دیکھتے ہوئے چندرائن گٹا چوراہے پر CPI پارٹی چندرائن گٹا سیکریٹری محمد سلیم کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ سٹی سیکریٹری نرسمہا کے یادگیری عمران کے علاوہ محمد غوث اور احمد شریف بھی موجود تھے۔ CPI پارٹی نے مرکزی و ریاستی حکومتوں سے پیٹرول، ڈیزل اور گیس کی بڑھتی قیمتوں میں کمی کرنے کا مطالبہ کیا۔ کم کرو مودی سرکار۔ بھارت 2021-22 کے دوران سمندری برآمدات میں 7,740 ملین امریکی ڈالر کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ محکمہ تجارت حکومت ہند کی طرف سے اس شعبے کے لیے 2021-22 کا ہدف 7,809 ملین امریکی ڈالر مقرر کیا گیا تھا اور سمندری مصنوعات کی برآمدات نے ہدف کا 99.12% حاصل کیا، جو 2020-21 کے مقابلے میں 30% زیادہ ہے۔ پچھلی دہائی کے دوران سمندری غذا کی برآمدات کی کمپاؤنڈ سالانہ شرح نمو 8.23% ہے۔ آندھرا پردیش میں 46,23,000 میٹرک ٹن اور 29.4% حصے کے ساتھ مچھلی کی کل پیداوار میں ملک میں پہلے نمبر پر ہے، جو 16,05,000 لوگوں کو روزی روٹی فراہم کرتا۔ ملک سے سمندری غذا کی برآمدات میں آندھرا پردیش کا حصہ 36% ہے۔ 2021 اور 2022 کے دوران ہندوستان نے 121 ممالک کو سمندری مصنوعات برآمد کی ہیں۔ امریکہ رواں مالی سال بھی برآمدات کے لیے سرفہرست ہے۔ یہ پچھلی ایک دہائی سے سمندری خوراک کی برآمد کے لیے سرفہرست مقام رہا۔ مالی سال کے دوران امریکی مارکیٹ کے لیے 3,021 ملین امریکی ڈالر کا ہدف مقرر کیا گیا تھا اور یہ کامیابی 3,315 ملین امریکی ڈالر ہے۔ چین کو برآمدات 1,021 ملین امریکی ڈالر کے ہدف کے مقابلے میں 1,121 ملین امریکی ڈالر تک پہنچ گئی۔ جاپان 428 ملین امریکی ڈالر کے ہدف کے مقابلے میں 448 ملین امریکی ڈالر کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ وجے واڑہ میں MPEDA علاقائی ڈویژن کی طرف سے فراہم کردہ معلومات کے مطابق امریکہ، چین اور جاپان ہندوستانی سمندری برآمدات کے 3 پسندیدہ ترین مقامات میں ہیں، جو ہماری برآمدات میں 63% کا حصہ ڈالتے ہیں۔ ماحولیات کو آلودگی سے پاک بنانے کے لیے مختلف سرکاری اداروں کی جانب سے نت نئے طریقے اختیار کیے جا رہے، بڑے پیمانے پر شجرکاری کی جا رہی۔ جن کے پاس پودے لگانے کے لیے جگہ دستیاب نہیں ہے، انہیں بھی شجرکاری کے مختلف طریقے بتاتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کی جا رہی۔ عوام بھی اس معاملے میں مثبت ردعمل کا اظہار کر رہے۔ ایک آٹو ڈرائیور نے اپنے آٹو کو منی گارڈن میں تبدیل کرتے ہوئے سب کی تعریفیں بٹور رہا۔ تفصیلات کے مطابق آٹو ڈرائیور نے اپنے آٹو کی چھت کو
دھوپ کی شدت سے بچانے کے لیے ہری گھاس سے ڈھک دیا ہے. ساتھ ہی رکشے کے اندر پھولوں کے چھوٹے چھوٹے گملے بھی رکھے ہیں. ایک طرح سے سارے آٹو رکشے کو سرسبز و شاداب میں تبدیل کر دیا ہے. اس آٹو رکشا کی تصویر فی الحال سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی. عالمی شہرت یافتہ ماہر ماحولیات ایرک سیول منی بھی اس کی ستائش کر رہے. ایک شخص نے کہا ہے کہ آٹو ڈرائیور کی یہ تخلیقی صلاحیت نہ صرف قابل ستائش ہے بلکہ مسافرین کو راغب کرنے کا ایک بہترین طریقہ ہے. آندھرا پردیش میں سرکاری دواخانے نرسی پٹنم میں ایک خاتون نے سیل فونز اور ٹارچ لائٹس اور موم بتیوں کی روشنی میں بچے کو جنم دیا. NTR گورنمنٹ ہاسپٹل نرسی پٹنم میں برقی کٹوتی سے تاریکی چھا گئی. ہاسپٹل کے احاطے میں موجود جنریٹر بھی کام نہیں کر رہا تھا. ان حالات میں دواخانے کے سٹاف نے خاتون کے رشتہ داروں سے کہا کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں سیل فونز، ٹارچ لائٹس اور موم بتیوں کا ممکنہ نظم کریں. خاتون کو درد شروع ہونے لگا. ڈاکٹروں اور دیگر میڈیکل سٹاف جو ڈیوٹی پر موجود تھے خاتون کے شوہر دیگر رشتہ داروں کو سیل فونز، ٹارچ لائٹس اور موم بتیوں کا مشورہ دینے کے سوا ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. خاتون کے شوہر نے کہا ہے کہ سٹاف نے آدھی رات کو موم بتیاں لانے کی ہدایت دی اور مجھ کو سیل فونز اور ٹارچ لائٹس کا بھی انتظام کرنے کا مشورہ دیا. تاہم وہ جلد سیل فونز اور ٹارچ لائٹس کا ہی انتظام کر پائے. హాస్పిటల్లో మళ్ళీ ఏది లేదు, ఏ ఫెసిలిటీ లేదు, మినిమం ఏదో జనరేటర్ అయ్యాక జనరేటర్ నుంచి కరెంట్ లేదు. అలా దోమలు అసలు లోపల గర్భిణీలు అయితే ఎంత ఎలా నరకమో చూసేస్తున్నారు. వాళ్ళైతే ఒక గాలి లేక దోమలతో. मावा मेडिकल पिछले 30 सालों से हजारों कस्टमर्स का एतमाद लिए आपके लिए लाए हैं मावा ज्वेलर्स. दुबई, टर्की, कुवैत, इटालियन, सिंगापुरी, मद्रासी और सऊदी की प्योर ज्वेलरी, जदीद और दिलकश फैंसी डिजाइन्स की फैंसी ज्वेलरी आप ऑर्डर पर भी बनवा सकते हैं. 0% वेस्टेज, 5% मेकिंग चार्जेस, 916 KDM की हॉलमार्क ज्वेलरी. मावा ज्वेलर्स, टोली चौकी, हैदराबाद. पहनावा ही हर किसी की अलग पहचान होती है. अलग पहचान के लिए नूरानी लिबास लेकर आए हैं. कुर्ता पैजामा, पठानी सूट्स, सदरी, शेरवानी, अरबी तोप, बच्चे, बड़े और 0 साइज की सबसे बड़ी रेंज मुनासिब तरीन कीमतों पर. शादी ब्याह हो कि ईद त्योहार, दूल्हा हो कि बाराती, कपड़ों की मेयारी और इंतहाई सस्ते इंतखाब का मरकज. एतमाद से ही तो बनता है मजबूत रिश्ता. यूं ही आपने एतमाद किया बरसा बरस हम पर. नूरानी लिबास लाखों मुतमईन कस्टमर्स को आला तरीन क्लोथिंग फराहम कराते आ रहे हैं. हर तरह की सिलाई के लिए बाएतमाद नाम, हर किसी का पसंदीदा शोरूम. नूरानी लिबास, a complete main store, टोली चौकी, आसिफ नगर, पोडियम मॉल, मलकपेट एंड औरंगाबाद. अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे. इसी के साथ KBN न्यूज़ का मॉर्निंग खबरनामा इख्तिताम को पहुँचता है. अल्लाह हाफिज़.